रोज़ों के दौरान में चौथा इतवार मसीह खुदावंद में असीस मोमनीन। हम मसीह खुदावंद की आजमाइशों को देखें कि मसीह खुदावंद 3 बार आजमाया गया जब वो अपनी अलानिया ज़िंदगी का आगाज़ करने को था, जब वो खुदा की बादशाहत का पैगाम लोगों को सुनाने को था। और 3 आजमाइशें कहाँ कहाँ पे होती हैं। सबसे पहली आजमाइश बियाबान में ही होती है कि इन पत्थरों से कह दे कि रोटी बन जाए। दूसरी आजमाइश उसकी हैकल के किंगरे पे होती है कि जब शैतान उससे कहता है कि अपने आप को यहाँ से नीचे गिरा दे। उसकी तीसरी आजमाइश पहाड़ पे होती है कि जहाँ पे उसे कहा जाता है कि ये सारी शानशों को देख ले और एक दफ़ा गिरकर सजदा कर दे। बस रोज़ों के पहले इतवार में हमने पहला मकाम जो है वो बियाबान देखा था। दूसरे रोज़ों के इतवार में हमने सुना कि मसीह खुदावंद पहाड़ पे जाता है, ताबूर पहाड़ पे जाता है और वहाँ पे उसकी सूरत तब्दीली होती है और वो अपना जलाल अपने शागिर्दों पे ज़ाहिर करता है। तीसरे इतवार हमने सुना, जो कि साबका इतवार था, कि मसीह खुदावंद हैकल में मौजूद होता है और नबी की पेशनगोई पूरी होती है कि तेरे घर की गैरत मुझे खा जाएगी। और मसीह खुदावंद जो है हैकल को पाक करता है। और फरीसी जो हैं, यहूदी जो है, मसीह खुदावंद से सवाल करते हैं कि कोई हमें निशान दिखा। तो मसीह खुदावंद ने कहा था कि अगर तुम इस हैकल को गिरा दोगे तो मैं तीसरे दिन इसे उठा खड़ा करूँगा। बस आज जब हम रोज़ों के दौरान चौथे इतवार की इबादत में शामिल होते हैं तो मसीह खुदावंद जो है वो ऐसा निशान वासिया करता है जो कि तमाम तर बनीनो इंसानियत के लिए हमेशा की ज़िंदगी का बाइस बन जाती है। और कलाम अक़दस में क्या खूब लिखा है आज की इंजील मुक़द्दस में, जो हमारे ईमान की महराज बन जाती है कि जैसे बियाबान में मूसा ने सांप को बुलंद किया, उसी तरह ज़रूर है कि इब्ने इंसान भी बुलंद किया जाए। बस बहुत बड़ा भेद यानी पुराने अहदनामे की तकमील खुदावंद यीशु मसीह में पूरी हो जाती है। और आज की इंजील मुक़द्दस में मसीही ईमान की महराज और खलासे को बयां किया गया है। आज की इंजील मुक़द्दस जो है क्या ही खूबसूरत आयत मुबारका है। यूहन्ना की इंजील इसका 3 बाब इसकी 16वीं आयत मुबारका कि खुदा ने दुनिया से ऐसा प्यार किया कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मसीह खुदावंद में मेरे असीसों, अगर मैं तमाम तर अनाजील का खलासा इस आयत मुबारका को कहूँ, ये बहुत ही उम्दा होगा। क्योंकि अंजील मुक़द्दस में क्या बयां है? अंजील मुक़द्दस में इंसान की निजात की तकमील का भेद बयां है, तौबा की दावत है, नजात दहिंदा का पाशकाई भेद है और हमेशा की ज़िंदगी की ज़मानत है। और मसीह खुदावंद के बारे में यही तो आज की अंजील मुक़द्दस में बयां है कि खुदा ने दुनिया से ऐसा प्यार किया कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हमेशा की ज़िंदगी पाए। ये आयत मुबारका क्या ही खूबसूरत है। ये अंजील मुक़द्दस का खलासा है। और जब हम इस भेद को हम समझने की कोशिश करते हैं कि जिस तरह मूसा नबी ने बियाबान में सांप को बुलंद किया, उसी तरह ज़रूर है कि इब्ने इंसान भी बुलंद किया जाए ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। आज की इस अंजील मुक़द्दस को समझने के लिए हमें तारीख़ नजात की तारीख़ को देखना होगा कि बनी इसराइल के लोग मिस्र की ग़ुलामी में थे और तकरीबन 1250 कबल अस मसीह में उन्होंने बियाबान में सफ़र किया और मूसा की सरपरस्ती में वो फ़राउन की ग़ुलामी से निकले और वो बियाबान में सफ़र करते करते कुड़कुड़ाने लगे। फिर खुदा ने उनके लिए आसमान से मन बरसाया और अदद की किताब इसका 11 बाब उसकी 7 ता 8वीं आयत मुबारका में क्या खूब मन के बारे में लिखा है कि मन धनिये के बीज की मानी था और उसका रंग मुकल के रंग का सा था। वो पीसते थे, इसके फुलके बनाते थे और उसका मज़ा तेल से पकाई हुई रोटी का सा था। लेकिन बनी इसराइल के लोग जो थे फिर भी कुड़कुड़ाते थे और क्या कहते थे,
عدد اس کا 11 باب اس کی 5 تا 6 آیات مبارکہ میں یوں لکھا ہے کہ بنی اسرائیل کے لوگ کہتے ہیں، ہمیں مچھلی یاد آتی ہے جو ہم مصر میں مفت کھاتے تھے، اور کھیرے اور خربوزے اور کندنا اور پیاز اور لہسن، اب تو ہماری جانیں سوکھ گئی ہیں۔ خدا ان کے کڑکڑانے، ان کی ناشکر گزاری کو ایک طرف رکھتے ہوئے پھر بھی ان پہ رحمت کرتا ہے۔ اور عدد اس کا 11 باب اس کی 31ویں آیت مبارکہ میں لکھا ہے کہ تب خداوند کی طرف سے ہوا چلی اور سمندر سے بٹیر اڑا لائی اور انہیں خیمہ گاہ کے ارد گرد راہ پر پھیلایا۔ لوگوں نے خوب ان بٹیروں کو جمع کیا اور ان سے لطف اندوز ہوئے۔ پس پھر بھی وہ بنی اسرائیل کے لوگ شکر گزار نہ تھے، بلکہ نا شکر گزار تھے اور شکایات کا انبار تھا۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، جب نا شکر گزاری تھی، شکایات ہی شکایات تھی، اور خدا کے منصوبہ نجات کو وہ نہ سمجھ پا رہے تھے، تب خدا انہیں سزا دیتا ہے اور بیابان میں وہ سانپ سے ڈسے جاتے ہیں۔ تب انہیں احساس ہوتا ہے کہ ہم مر رہے ہیں اور ہم نے گناہ کیا ہے۔ وہ موسیٰ کے پاس آتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ ہم نے تیرا انکار کیا اور خدا کا بھی انکار کرتے ہوئے گناہ کیا ہے، بس ہمارے لیے سفارش کر، ہمارے لیے دعا مانگ۔ تب موسیٰ نبی جو ہے خداوند کی حضوری میں دعا کرتا ہے، اور خداوند اسے کلام اور الہام سے کہتا ہے کہ تو پیتل کا سانپ بنا اور اسے بلے پر اونچا بلند کر، جو ڈسا ہوا اس پر نظر کرے گا وہ جیتا رہے گا۔ عدد اس کا 21 باب اس کی 8ویں آیت مبارکہ۔ مسیح خداوند میں میرے عزیزو، اس سارے بھید کو سمجھنے کے لیے ہمیں دیکھنا ہے کہ آج کی انجیل مقدس کی روح سے کہ باغ عدن میں گناہ کیسے آتا ہے، گناہ دنیا میں کیسے داخل ہوتا ہے، درخت کے پھل سے، اور آدم جو ہے وہ پھل کھاتا ہے اور روحانی طور پر مر جاتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح اسی درخت کو، لکڑی کو کلوری پر لے کر جاتا ہے اور خود اس درخت کا پھل بنتا ہے۔ کیسے؟ اپنا خون بہانے سے، اپنا بدن قربان کرنے سے۔ اور وہ کلام اقدس میں کہتا ہے کہ جو اس بدن میں سے کھاتا اور اس خون میں سے پیتا ہے، اس میں ہمیشہ کی زندگی بن جاتی ہے، اس میں ہمیشہ کی زندگی جاری ہو جاتی ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح اسی درخت پہ اپنا خون بہانے سے ہم سب کو ہمیشہ کی زندگی دیتا ہے۔ پس باغ عدن میں سانپ جو ہے وہ شیطان کا نشان ہوتا ہے، اور خدا جو ہے بیابان میں بنی اسرائیل کے ساتھ ہوتے ہوئے ان سب کو یہ تلقین کرتا ہے موسیٰ نبی کی معرفت کہ وہ اس سانپ کو دیکھیں، اس ڈر اور خوف پہ قابو آئیں جو شیطان کی وجہ سے ان پہ قابض ہو چکا تھا، اور اس طرح انہیں ڈر سے نکالا جاتا ہے اور خدا خود ان کی ہمت بنتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم صلیب کے نشان کو دیکھیں تو یہ صلیب جو تھی یہ کوئی فتح یابی کا نشان نہیں تھی، بلکہ یہ صلیب جو تھی رومیوں کی طرف سے سزا کا نشان تھی، یہ ڈاکوؤں قاتلوں کو سزا دیے جانے کا نشان تھی، یہ صلیب موت کا نشان تھی، اذیت، گناہ اور رد کیے جانے کا نشان تھی۔ یہ تو خداوند یسوع مسیح میں اس صلیب کی تقدیر اور مقدر اور قسمت بدل جاتی ہے۔ یہ صلیب جو ہے یہ یسوع میں فتح کا نشان بنتی ہے، اور مسیح خداوند میں جب یہ فتح کا نشان بنتی ہے، اسی طرح یہ سانپ جو تھا یہ شیطان کا نشان تھا، لیکن جب خدا اپنے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے تو ان کی ہمت بنتا ہے کہ اس سانپ کی طرف دیکھیں، اس شیطان پہ قابض آئیں، اور یہ یسوع میں ہمیں حوصلہ ملتا ہے، یہ یسوع میں فتح یابی ملتی ہے کہ یہ صلیب بھی جو موت کا نشان تھی، اب یہ مسیح خداوند کی فتح یابی کی وجہ سے، مسیح خداوند کی قربانی کی وجہ سے اب یہ فتح کا نشان بنتی ہے۔ اور جس طرح بیابان میں موسیٰ نے سانپ کو بلند کیا، اسی طرح ابن انسان بھی بلند کیا گیا ہے، اور جو یہ یسوع کو دیکھتا ہے، جو اس صلیب کو دیکھتا ہے، اس میں ہمیشہ کی زندگی جاری ہو جاتی ہے، اور مسیح خداوند میں ہم فتح یابی حاصل کرتے ہیں۔ بس آج کے کلام اقدس سے ہم ایمانی بھرپوری حاصل کریں اور یسوع میں زندگی گزاریں،
کیونکہ جو یسوع پہ ایمان لاتا ہے وہ ہمیشہ کی زندگی حاصل کرتا ہے۔ آئیں کلام اقدس سے ایمان کی بھرپوری اور برکت حاصل کریں۔ آمین۔